बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं और ख़बर यह है कि पाकिस्तानी बॉर्डर के ऊपर गैर मामूली सूरत हाल पैदा हो चुकी। पाकिस्तान के लिए बड़ी ख़तरे की घंटियां बज चुकी हैं और नाज़रीन पाकिस्तान ने भी एक बड़ी तबाही का अलर्ट जारी किया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन अमेरिका और चाइना से भी पाकिस्तान को बड़ी मदद पहुंच चुकी है। भारत इस वक्त बुरी तरह से नाकाम हुआ है। किस महाज पे पाकिस्तान ने अमेरिका से वो बड़ी फेवर ले ली है कि भारत की तमाम तर जो कोशिशें हैं वो नाकाम हो चुकी। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त भारत की जानिब से पाकिस्तानी बॉर्डर के ऊपर गैर मामूली सरगर्मियां शुरू कर दी गई हैं। आज नाज़रीन राजस्थान के अंदर भारतीय फौज की गैर मामूली सरगर्मियां और भारतीय जो ख़ास तौर पे डिफेंस सिस्टम है उनकी जो यूनिट्स हैं उनकी गैर मामूली सरगर्मियां ये जाहिर कर रही हैं कि भारत पाकिस्तानी बॉर्डर के नज़दीक राजस्थान में S-400A डिफेंस सिस्टम की चौथी बैटरी जो है, ये चौथा सिस्टम जो है वो यहाँ पे डिप्लॉय कर रहा है और इसके मकासद जो है वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं है। पाकिस्तान भी मुकम्मल तौर पे तैयार है। पाकिस्तानी शाहीनों को टारगेट्स जो हैं वो दे दिए गए कि अगर भारत की जानिब से कोई भी मिसएडवेंचर किया जाता है तो उसका फौरी तौर पर रद्द-ए-अमल क्या देना है। लेकिन नाज़रीन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि भारत की जानिब से ये सब कुछ करने का ये वाला जो वक्त है ये बड़ा अहम है। इस टाइमिंग को आप ज़रा नोट करेंगे तो आप देखेंगे कि इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर ख़ास तौर पे जो साउथ एशियन कंट्रीज़ है इसमें बड़े पैमाने पे जो गर्मी है वो इस वक्त शुरू हो चुकी है और अब नाज़रीन आने वाले जो महीने वो मज़ीद खौफनाक होने वाले। तो इसमें क्या हो रहा है कि जो इस वक्त बरसगीर के अंदर मौजूद बड़े बड़े ग्लेशियर्स हैं वो पिघलना शुरू हो चुके हैं। भारत के दरियाओं के अंदर भी पानी की जो सतह है वो बुलंद होना शुरू हो गई है और पाकिस्तान के हवाले से भी इस वक्त जो दरियाओं के हवाले से खबरें आ रही हैं वो ठीक नहीं है। पानी की सतह बुलंद हो रही है और इस वक्त हंगामी अलर्ट भी पाकिस्तान के महकमा मौसमियात ने जारी किया है। नाज़रीन, भारत हमेशा ये करता है कि जैसे ही वहाँ पे पानी ज़्यादा आता है और उस को एक वेपन के तौर पे इस्तेमाल करते हुए ये पाकिस्तान की जानिब गैर एलानिया तौर पे इसको छोड़ दिया जाता है और फिर पाकिस्तान के अंदर सैलाबी सूरत हाल पैदा हो जाती है। आज जो है वो महकमा मौसमियात ने यह अलर्ट जारी किया है कि जो बालाई इलाके हैं ख़ास तौर पर नाज़रीन जो शुमाली इलाका जाता है वहाँ पे जो पहाड़ हैं जैसे अपर चित्राल है, लोअर चित्राल है, इसी तरह से जो वादी नीलम है और दूसरे कश्मीर के एरियाज़ हैं वहाँ पे बड़े पैमाने पे जो ग्लेशियर्स हैं वो फट सकते हैं। नाज़रीन, ये ग्लेशियर्स फटना बेसिकली ये एक टर्म है लेकिन ये बर्फ़ानी झीलें होती हैं जो कि जहाँ पे पानी दर्जा हरारत ज़्यादा होने की वजह से जमा होता रहता है और यकदम ये फटती हैं और फिर लाखों क्यूसेक पानी जो है वो यकदम पैदा जो है वो नीचे आता है आबादियों में और फिर जो है वो उन की वजह से दरियाओं के अंदर, नदी नालों के अंदर पानी की सतह जो है वो बढ़ जाती है और जब ये अचानक फटती हैं तो इससे जो मुकामी आबादियाँ हैं वो भी ज़ेरे आब आ जाती हैं और बड़ी तबाही मचती है। नाज़रीन, लास्ट टाइम भी भारत ने जो पाकिस्तान की जानिब पानी छोड़ा था उससे बड़ी तबाही आई थी लेकिन जानी नुकसान कम हुआ था पाकिस्तान की बेहतरीन मैनेजमेंट की वजह से। लेकिन अब ये जो भारत की जानिब से पाकिस्तानी बॉर्डर के ऊपर गैर मामूली सरगर्मियां दिखाई दे रही हैं तो उसकी टाइमिंग इसलिए अहम है क्योंकि इसे पता है कि पानी की सतह बुलंद होनी है तो इन्होंने पाकिस्तान की जानिब पानी को छोड़ना है। अब 3-4 महाज पाकिस्तान के लिए इन्होंने इस वक्त खड़े कर रखे हैं। एक तो महकमा मौसमियात ने जो कहा कि ग्लेशियर्स फट सकते हैं और बड़ी तादाद में ग्लेशियर्स फटने की वजह से खौफनाक सूरत हाल पैदा हो जाएगी और इसलिए डिपार्टमेंट्स जो हैं ख़ास तौर पे जो NDMA है उसको और दीगर जो डिपार्टमेंट्स हैं उनको एक्टिव किया गया है। अब जब इस तरह के हालात होते हैं तो डेफिनेटली फ़ौज को भी तलब किया जाता है। तो फ़ौज इन हालात के अंदर जब ये इंडिया की तरफ से मुमकिन तौर पे पानी छोड़ा जा सकता है, पाकिस्तान के अंदर जो है वो ग्लेशियर्स पड़ने से पानी की सतह बुलंद हो तो ऐसे में वो उन चीज़ों को मैनेज करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा और पाकिस्तान आर्मी को जब वो यहाँ पे एंगेज होगी
تو بارڈر سے پاکستان کے اوپر یہ حملہ کرنے کی اس وقت پلاننگ کر رہا ہے. دوسری طرف افغانستان کے اندر پاکستانی سرحد کے اوپر حملہ کیا جا سکتا ہے. تو اس پورے سینیریو کے اندر اب جو پلاننگ ہے وہ بڑی خوفناک ہے دشمن کی, کہ ایئر ڈیفنس سسٹم پاکستانی سرحد کے قریب ڈپلائی کرنا, اس کے بعد جب پانی کی سطح بلند ہوگی تو فوری طور پہ پاکستان کی جانب جو ہے وہ پانی چھوڑ دیا جائے گا, فوج اور عوام جو ہے اس کو بزی کر دیا جائے گا اور ادھر سے اٹیک کر دیا جائے گا. اور دوسری طرف افغان طالبان جو ہیں ان کو ایکٹیو کیا گیا کہ وہ پاکستان کے اوپر حملے شروع کر دیں. یعنی پاکستان کو ملٹیپل محاذوں کے اوپر انگیج کرنے کی اس وقت پلاننگ چل رہی ہے. لیکن ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستانیوں کے لیے یہ پریشانی کی بات نہیں ہے. پاکستان اس طرح کے حالات سے دوچار ہوتا ہے اور دشمن کو سرپرائز جو ہے وہ ہمیشہ ملتے رہیں. اب کی بار ناظرین پاکستان جس طرح سے دشمن کے دانت کھٹے کرے گا وہ تو ایک پوری دنیا نے دیکھنا ہے. لیکن ابھی امریکہ سے ایک بڑی امداد پاکستان کو پہنچی ان حالات کے اندر, وہ ہے تقریباً $660 ملین کا ایک پیکیج ہے. اور یہ پیکیج اپ گریڈیشن کا ہے پاکستان کے F-16 جنگی طیاروں کا. یہ ناظرین بیسیکلی پیکیج جو ہے اس کو امریکی حکومت نے منظور کیا, خاص طور پہ جو F-16 طیارے ہیں ان کے لیے. اب بھارت نے بڑی لابنگ کی اور بڑا اس حوالے سے اس نے کوشش کی کہ امریکہ جو ہے وہ پاکستان کے لیے یہ جو طیاروں کی اپ گریڈیشن کا جو ہے وہ رکھے بے شک پوری دنیا کے لیے, لیکن پاکستان کے لیے نہ رکھیں. لیکن آج ناظرین باقاعدہ طور پہ اس کی منظوری دے دی گئی ہے. اس میں ناظرین جو پاکستان کے F-16 جنگی طیارے ہیں, ایک تو ان کے اندر جدید ریڈار جو ہیں وہ اپ گریڈ ہوں گے, جس سے زیادہ رینج پہ یہ دشمن کو جو ہے وہ ٹریس کر سکیں گے, ان کو دیکھ سکیں گے. اور پھر اس میں جدید جو ایویونک سسٹم ہے وہ ایڈ کیا جائے گا, جس سے یہ دشمن کے جو طیارے ہیں ان کو جام کرنے, ان کے ریڈار سسٹمز کو جام کرنے, اور پھر ان کے اندر جو اپ گریڈ ریڈار ہیں ان کی وجہ سے یہ زیادہ رینج تک جو ہے وہ چیزوں کو دیکھ بھی سکیں گے اور ٹارگٹ کو لاک کر سکیں گے. اب دشمن جو ہے وہ بری طرح سے بوکھلایا ہوا ہے کہ ایسے حالات میں امریکہ نے پاکستان کے لیے جو امداد کا اعلان کیا وہ خاص طور پہ وہ ایئر فورس کے لیے, یہ بہت غیر معمولی ہے. دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ چائنا سے بھی پاکستان کو سپورٹ جو ہے وہ ملنا شروع ہو گئی ہے. چائنا ناظرین پاکستان کا ہر موسم اور ہر طرح کے حالات کا دوست ہے, ہمیشہ بھارت کے خلاف جنگ میں وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. تو ابھی پاکستان کو جو فوجی امداد مل رہی ہے وہ آنے والے دنوں کے اندر مزید جو ہے وہ انکریز بھی ہو سکتی ہے, کیونکہ اس وقت پاکستان کا جو معاہدہ چل رہا ہے, جو بات چیت ہوئی ہے, تو پاکستان کو جو J-35 جنگی طیارے ہیں یہ جلدی مہیا کیے جا سکتے ہیں جنگی حالات کی وجہ سے, جس طرح سے بھارت کے ساتھ پاکستان کے حالات خراب ہو رہے ہیں. بہرحال جو ناظرین وہ علاقے ہیں جہاں پہ پہلے بھی سیلاب آتا ہے پانی زیادہ آنے کی صورت میں, ان سے گزارش یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ حالات کے اوپر نظر رکھیں, خبروں کے اوپر نظر رکھیں, اور جو الرٹس ہیں ان کے اوپر نظر رکھیں, کیونکہ کسی وقت بھی اس طرح کی صورتحال وہ کافی نقصان کا باعث بنتی ہے. باقی ناظرین دشمن ہمیشہ وہی حرکتیں کرتا رہا ہے جس طرح کی پہلے انہوں نے کی ہیں ہمیشہ سے, یعنی بزدلی کا اظہار انہوں نے ہمیشہ کیا ہے, اب بھی انہوں نے یہی کرنا ہے. یہ کیا کرتے ہیں کہ پاکستان نے جب پہلگام کے حوالے سے حقائق سامنے رکھے تو انہوں نے ISPR سمیت بے شمار جو یوٹیوب چینلز ہیں ان کو بند کر دیا تاکہ حقائق بھارتی عوام تک نہ پہنچے. اور آج ایک بار پھر جو بکھلائی ہوئی مودی حکومت ہے یہ پاکستان پر چڑھائی کرنے کی کوشش کر رہے کی تیاریاں کر رہی ہے. لیکن یاد رکھیں کہ جو ملک اور قوم ہے اور پاکستان کی مسلح افواج سارے ایک پیج پہ ہیں, اور انشاءاللہ دشمن کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا کہ یہ نشان عبرت بنے گا. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.